बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सुप्रीम कोर्ट से जैसे ही काजी फाइज ईसा जैसा मुतासिब और जानिबदार शख्स निकला है तो यूं लगता है कि सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी और बहुत सारे लोग यतीम हो गए हैं। उसका अमली मुजाहरा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हमें नजर आया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच के सामने आज इलेक्शन कमीशन का एक और गलत फैसला उड़ गया है। आप जानते हैं कि आदिल बजई जिनका ताल्लुक क्वेटा से है वो खुद बोल के कहते हैं कि भाई मुझे इमरान खान का वोट पड़ा है, मैं इमरान खान के नाम पे जीत के आया हूं, लेकिन यहां पे एक कोशिश की गई उसको जबरदस्ती मुस्लिम लीग नून के खाते में डालने की ताकि उसका वोट लिया जा सके। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच जिसको हेड कर रहे थे जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और उनके साथ शामिल थी जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और तीसरे जज थे जस्टिस अकील अब्बासी साहब। उन तीनों जजेस ने उस फैसले को, इलेक्शन कमीशन के फैसले को न सिर्फ गलत करार दिया है, कलअदम करार दिया है और आदिल बजई को उन्होंने कौमी असेंबली की सीट के ऊपर बहाल कर दिया है। इसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ की सीट वहां पे बहाल हो गई है और उन्होंने इस सिलसिले में बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं, बिलखुसूस कि इलेक्शन कमीशन का जो कंडक्ट है, जो तरीकाकार है, उसके ऊपर सवालात उठाए हैं। चूंकि मसला यह था यहां बयान हल्फी 2 तरह के थे और बार बार आदिल बजई कहते थे कि भाई मेरा जाली बयान हल्फी जमा कराया गया है। तो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने यह पूछा कि आप ये बताइए कि हकायक को जांचने के लिए कमीशन ने इंक्वायरी क्या की है। तो उसके बाद जस्टिस अकील अब्बासी साहब जो हैं उन्होंने जो रिमार्क्स दिए वो बहुत ही दिलचस्प थे। उन्होंने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और स्पीकर कौमी असेंबली को फॉरवर्डिंग एजेंट बनने की बजाय आदिल बजई की वाबस्तगी का जायजा लेना था। यह नहीं कि बड़े साहब ने हुक्म दिया और डी सीट कर दिया। अब उन्होंने मजीद जब इस पैमाने के सवालात हो रहे थे तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने यह कहा कि पैमाना तो सख्त होना चाहिए था। जब इस सारी बात के हवाले से अदालत के सामने सवालात आए तो अदालत ने जहां बहुत सारे सवाल उठाए तो फिर जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने यह सवाल उठाया कि क्या इलेक्शन कमीशन जो है मुल्क की तमाम अदालतों से बालातर है? आपको किसी चीज की परवाह ही नहीं है? क्या आप किसी को नहीं मानते? जिसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि आप अदालतों को, आप मैजिस्ट्रेटों को भी नहीं मानते और खुद भी इंक्वायरी नहीं करते। क्या इलेक्शन कमीशन के पास ऐसा ट्रायल करने का इख्तियार है? और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ट्रायल कोर्ट की पावर इलेक्शन कमीशन के पास कहां है? जिसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने तो बुलडोजर लगाया हुआ है। अब जब ये रिमार्क्स आए तो इसका मतलब यह हुआ कि आज मुस्लिम लीग नून और इलेक्शन कमीशन दोनों जस्टिस मंसूर को, जस्टिस आयशा मलिक को, जस्टिस अकील अब्बासी को मुतमईन नहीं कर सके। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने NA 262 की आदिल बजई की नशिस्त को बहाल करते हुए इलेक्शन कमीशन का 12 नवंबर का फैसला कल अदम करार दे दिया है। तो दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं कि जैसे ही आप जो है वो काजी फाइज ईसा की सूरत में यतीम हुए तो इलेक्शन कमीशन का फैसला 1 महीना भी नहीं निकाल सका। 12 नवंबर का फैसला आज 12 दिसंबर को उड़ गया है। ये वही इलेक्शन कमीशन था जिसके हवाले से काजी फाइज ईसा कहते थे कि जी वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जी उसकी इज्जत करें। ये इज्जत करें कि आप एक फैसला देते हैं, आप एक रुकने कौमी असेंबली को उड़ा देते हैं सिर्फ इसलिए कि आप मुस्लिम लीग नून के लिए आसानी पैदा करना चाहते थे। तो ये बात समझ नहीं आती। आगे चलते हैं। अगली खबर, आज बुशा बीबी की दरखास्त लगी हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। FIA जो है वो तोशाखाना 2 के अंदर कोशिश ये लेके आई थी कि हम बुशा बीबी की जो दरखास्त जमानत है उसको हम उसको रिजेक्ट करवाना चाहते हैं, मुस्तरद करवाना चाहते हैं, कैंसिल करवाना चाहते हैं। तो बुशा बीबी आज खुद जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पहुंची। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने समाअत की और FIA को नाकामी का सामना करना पड़ा और वहां पे वो बुशा बीबी की जमानत मंसूख कराने में नाकाम रहे हैं, कामयाबी नहीं मिली। अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जब समाअत की और रिमार्क्स दिए कहा कि अगर जमानत की रियायत का मुलजिम गलत इस्तेमाल करे तो ट्रायल कोर्ट भी जमानत कैंसिल कर सकती है।
تو عدالت نے اس کے ساتھ ہدایت کے ساتھ جو ہے ایف آئی اے کی درخواست کو نمٹا دیا ہے. اب آپ ٹرائل کورٹ میں جائیں اور ٹرائل کورٹ میں جا کے اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیں, جس سے پتا چل جائے گا کہ آپ نے کرنا کیا. ایک خبر سپریم کورٹ سے آپ کو اور دینی ہے, اور وہ خبر ہے فوجی عدالتوں سے متعلق. چونکہ فوجی عدالتوں کی سماعت ہو رہی ہے, اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے انہوں نے استدعا کی تھی کہ آپ اس سماعت کو ملتوی کریں, تو عدالت نے 12 تاریخ تک سماعت ملتوی کی, اور آج جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں جو آئینی بینچ ہے وہ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے, اور وفاقی حکومت کے جو وکیل خواجہ حارث ہیں وہ دلائل دے رہے ہیں. تو آج جسٹس مسرت ہلالی نے پوچھا کہ جو فوجی عدالتوں کے زیر حراست افراد ہیں یا جو ان کی کسٹڈی کے افراد ہیں, ان کی ایف آئی آرز کی نقول نہیں دی گئی, یعنی ایف آئی آرز کہاں ہے, ان کے جرائم کیا ہے, تاکہ پتہ چل پائے. تو خواجہ حارث نے کہا جی ملٹری کورٹ کیس میں عدالتی فیصلہ 2 حصوں پر مشتمل ہے. ایک حصے میں آرمی ایکٹ کی دفعات کو کالعدم قرار دیا گیا ہے, جبکہ دوسرے حصے میں ملزمان کی ملٹری کورٹ میں کسٹڈی ہے. جس کے بعد جسٹس مدوخیل نے ایک جملہ کہا اور کیس ذرا اور سمت میں چل پڑا. انہوں نے کہا کہ فوجی عدالتوں کا پورا کیس آئین کے آرٹیکل 8 کے گرد گھومتا ہے. پھر جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے پوچھا کہ کیا 5 رکنی بینچ نے سپریم کورٹ کے آرمی ایکٹ دفعات کو آرٹیکل 8 سے متصادم قرار دیا, اور اگر متصادم قرار دیا تو اس کو متصادم ہونے کے جواز میں فیصلہ کیا دیا, یہ جسٹس محمد علی مظہر نے سوال اٹھایا. پھر جسٹس مدوخیل کا ایک جملہ جو بہت امپورٹنٹ ہے, جو ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے, انہوں نے کہا کہ جو شخص مسلح افواج یعنی آرمڈ فورسز میں نہیں ہے تو وہ فوج کے ڈسپلن میں آ کیسے سکتا ہے, اس کا تعلق فوج سے نہیں ہے, یعنی وہ سویلین ہے, تو وہ فوج کے ڈسپلن میں کیسے آ سکتا ہے. تو خواجہ حارث نے کہا کہ اگر قانون اجازت دیتا ہے تو ڈسپلن کا اطلاق ہوگا. اب قانون تو اجازت دے گا, یہ قانون کے اوپر سوال ہے نا, تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ایک بندہ جو فوج کا حصہ ہی نہیں ہے اس پہ فوج کا ڈسپلن کیسے لگ سکتا ہے. تو پھر جسٹس مدوخیل نے کہا کہ ایک شخص آرمی میں ہے تو اس پہ آرمی کا ڈسپلن لاگو ہوگا نا. تو پھر جسٹس مدوخیل نے کہا کہ اگر ایک شخص محکمہ زراعت میں ہے, فوج میں نہیں ہے, تو اس پہ محکمہ زراعت کا ڈسپلن کا اطلاق ہوگا نا. تو اب پھر جسٹس مدوخیل نے کہا کہ پھر سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص سرے سے اس محکمے کا حصہ ہی نہیں ہے, اس میں پارٹ ہی نہیں ہے, اس میں اس نے جوائننگ ہی نہیں دی, تو اس آرمی فورسز کے ڈسپلن کا اطلاق کیسے ہوگا. پھر جس طریقے سے انہوں نے شروع میں کہا کہ اس پورے کیس کے جو محور ہے وہ آئین کا آرٹیکل 8 ہے, تو پھر انہوں نے ایک ریمارکس دیے گو کہ اس وقت سماعت کنکلیوڈ نہیں ہوئی, جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کروں سماعت چل رہی ہے. تو پھر انہوں نے ایک اور کہا کہ ایسا شخص جس کا تعلق فوج سے نہیں ہے, جب آپ اس کو فوج کے ڈسپلن کے نیچے لے آتے ہیں تو کیا یہ آئین کے آرٹیکل 8 کی خلاف ورزی نہیں ہوگی. تو آج کی سماعت سے جیسچر یوں آیا ہے جیسے پورے کا جو پورا کیس ہے وہ آرٹیکل 8 کے گرد گھومتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن اصل بات یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ اس معاملے کو کنکلوڈ کیا کرتی ہے. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ وہ کرے گی تو عمران خان فوجی عدالتوں میں چلے جائیں گے. عمران خان کے فوجی عدالتوں والا معاملہ اتنا آسان نہیں ہے. اس کی وجہ وہ برطانوی وزیر خارجہ کی سٹیٹمنٹ آپ کو یاد ہوگی, اور باقی بھی بہت سارے مسائل ہیں دنیا میں. آپ نے آئی ایم ایف کو دیکھنا ہے, آپ نے GSP+ سٹیٹس ہے, یہاں پہ ضرور کریں, پریشر ٹیکٹک کے ضرور پہ چلیں, لیکن گراؤنڈ ریالٹی حقیقت سے جو ہے وہ اپنی جگہ ہوتی ہے, اور گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ آپ کی پرسپشن کی بنیاد کے اوپر نہیں چلتی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.